बारिश में भीगती हुई एक औरत बस एक दुआ पढ़ रही थी, मगर एक मर्द था जो ये दुआ हर रोज पढ़ता था। अल्लाहुम्मा ऐसालाओए अलजनवे। आज मैं आपको एक ऐसी नाकाबिले यकीन सच्ची कहानी सुनाऊंगा, एक ऐसे आदमी की जिसकी पूरी जिंदगी, इसके जख्म, इसकी गुर्बत, उसकी तन्हाई, इसका दर्द सब एक दुआ के सहारे खड़े थे। वही दुआ जिसने न सिर्फ एक अगवा शुदा बच्चे को बचाया, बल्कि इस आदमी की तकदीर बदलकर उसे ऐसे मकाम तक पहुंचाया कि पूरा शहर कांप उठा। ये कहानी आपका दिल बदल देगी और आप भी इस दुआ को कभी छोड़ नहीं पाएंगे। वो शख्स जो दुनिया कभी ना मांगता था, सिर्फ जन्नत, एक दुआ जिसने तकदीर बदल दी। एक आदमी था जिसका नाम हारून था, सादा, खामोश, दुनिया की नजरों से ओझल, मगर आसमानों में इस एक आदत की वजह से पहचाना जाता था जो वो अपने दिल में खजाने की तरह संभाल कर रखता था। एक ऐसी आदत जिसे इसके आसपास के लोग समझ नहीं पाते थे, एक ऐसा जिक्र जो वो दिन रात कांपती हुई आवाज में दोहराता रहता था, एक ऐसा जिक्र जिसकी गहराई को सिर्फ अल्लाह ही जानता था, क्योंकि हारून मुसलसल ये दुआ पढ़ता रहता था। अल्लाहुम्मा जैसे इसकी हर सांस इस दुआ से बंधी हुई हो, जैसे इसके दिल की हर धड़कन जन्नत के दरवाजों पर दस्तक दे रही हो। लोग उसे अजीब कहते, मजहबी शिद्दत पसंद कहते, मजाक अलिफाड़ती, मगर हारून को परवाह नहीं थी, क्योंकि वो जानता था जो वो जानता है वो कोई नहीं जानता। इसकी माँ वफात पा चुकी थी और उसके पास इसकी निशानी के तौर पर बस एक पुरानी तस्वीर रह गई थी जिसमें इसकी माँ की खुशबू बसी थी। इसकी नौकरी माशी बहरान में खत्म हो गई थी, इसकी मंगनी टूट गई थी क्योंकि लड़की वालों को दौलत वाला लड़का चाहिए था, और तन्हाई की वो रातें इतनी भारी थीं कि कभी कभी वो छत को घूरते हुए कहता, अल्लाह, क्या कोई जगह है जहां मेरे जैसे टूटे दिलों को सुकून मिलता हो? और उसके होंठों से एक ही दुआ निकलती, जन्नत की दुआ। ना दौलत की ख्वाहिश, ना नौकरी की दुआ, ना शादी, ना बदला, कुछ भी नहीं, सिर्फ जन्नत। वो हर रोज मस्जिद जाता, फटे जूते, खाली जेबें, थके हुए कंधे, मगर होंठ वही दुआ दोहराते रहते। अल्लाहुम्मा अलजनवे। लोग इसे छेड़ते, बाज इसे पागल कहते, कुछ बेवक़्त समझते, मगर वो दुआ को पकड़े रहता, जैसे कोई डूबता हुआ शख्स वाहिद रस्सी को पकड़े रहता है। एक रात इशा की नमाज के बाद वो वापस आ रहा था कि आसमान में गरज गूंजी, बिजली चमकी, बादल फटे और बारिश यूं बरसने लगी जैसे आसमान खुद रो रहा हो। हारून एक टूटे हुए इमारत में पनाह लेने लगा, हाँफता हुआ, बारिश में भीगा हुआ, मगर उसके होंठ वही दुआ दोहराते हुए। इमारत के अंदर उसे तकरीबन 12 साल का एक लड़का मिला, कांपता हुआ, रोता हुआ, छुपता हुआ। हारून ने प्यार से पूछा, क्या हुआ? तो लड़के ने बताया कि उसे अगवा कर लिया गया था, मगर मौका मिलते ही भाग आया और अब अगवाकार उसे ढूंढ रहे थे। ये सुनते ही हारून के दिल में खौफ की एक लहर दौड़ गई, मगर उसने फिर वही दुआ पढ़ी, अल्लाहुम्मा अलजनवे, और लड़के को गिले से लगाकर कहा, डरो नहीं, अल्लाह हमारे साथ है। अचानक इमारत के दरवाजे पर भारी कदमों की आवाजें गूंज सियासाए अंदर दाखिल हुए। खौफनाक आवाजें करीब आती गईं। हारून ने लड़के को अपने पीछे छुपा लिया। इसके अपने पैर कांप रहे थे, मगर वो फिर ऊंची आवाज में वही दुआ पढ़ने लगा कि अचानक एक जोरदार कड़क के साथ करीब बिजली गिरी, पूरी गली की रोशनी बुझ गई और अंधेरा छा गया। अगवाकार घबरा गए, समझे पुलिस आ गई, और तूफान में भाग खड़े हुए। हारून घुटनों के बिल जमीन पर गिर पड़ा, बारिश और आंसू मिल गए, और वो कहने लगा, अल्लाह, आपने हमें बचा लिया। वो लड़के को पुलिस स्टेशन ले गया, जहां इसका घरवाला इससे मिलकर हारून के हाथ चूमने लगा, दुआएं देने लगा, रोता रहा। मगर हारून सिर्फ मुस्करा कर कहता रहा, मैंने कुछ नहीं किया, मेरी दुआ ने किया है। अगले दिन यह खबर पूरे शहर में फैल गई। मीडिया, लोग, सोशल वर्कर्स, उलमा, सब हारून से मिलने आने लगे। लोग तहाइफ लाते, मदद करते, तारीफें करते,
مگر ہارون ویسا ہی تھا، اسی پرانی تسبیح کے ساتھ، انہی ٹوٹے جوتوں میں، اور زبان پر وہی دعا۔ کچھ مہینوں میں اسے ایک خیراتی ادارے میں نوکری مل گئی، ایک تاجر نے اسے گھر دے دیا، اور امام صاحب نے اپنی بیٹی کا رشتہ دے دیا۔ مگر ہارون پھر بھی وہی ہارون رہا۔ تواضع، سکون، دعا، العامو نو ایسائلاوے الجنوے۔ پھر وہ رات آئی جس نے پورے شہر کو رالا دیا۔ تہجد کی نماز کے بعد ہارون گھر لوٹ رہا تھا کہ ایک تیز رفتار ٹرک بے قابو ہو کر بچوں کے ایک گروہ کی طرف بڑھا۔ ہارون نے سوچے بغیر خود کو آگے پھینک دیا اور بچوں کو دھکا دے کر بچا لیا۔ ٹرک اس سے ٹکرا گیا۔ ہارون سڑک پر گرا، خون بہتا رہا، سانسیں ٹوٹتی گئیں، دنیا دھندلی ہونے لگی، لوگوں نے اسے گھیر لیا، ایمبولینس بلائی، ہاتھ پکڑا، خون روکا، مگر ہارون خوفزدہ نہیں تھا۔ وہ صرف مسکرا رہا تھا، ہلکی آواز میں وہی دعا پڑھتا رہا، العامو نو ایسائلاوے الجنوے، اور اسی دعا کے ساتھ اس کی آخری سانس نکلی۔ اللہ نے اسے قبول کر لیا۔ شہر اس کو ہیرو کہنے لگا۔ جنازے میں جگہ نہ تھی، لوگ قبر پر آتے رہے، بچے پھول رکھتے، مائیں دعا دیتی، باپ اپنے بیٹوں سے کہتے ہارون جیسا بنوں، وہ جو دنیا نہیں صرف جنت مانگتا تھا۔ اسی رات مسجد کے ایک نمازی نے خواب دیکھا۔ ہارون ایک خوبصورت باغ میں کھڑا تھا جہاں نہریں بہتی تھیں، چہرہ چمک رہا تھا، لباس نورانی تھا، دل مطمئن تھا۔ اس نے پوچھا، ہارون تم کہاں ہو؟ ہارون نے مسکرا کر کہا، وہیں جسے میں ہمیشہ مانگتا تھا۔ یہ خواب پورے شہر میں پھیل گیا۔ لوگ کہتے تھے کہ ہارون کی جنت اسی دن شروع ہو گئی تھی جس دن اس نے سچے دل سے پہلی بار یہ دعا مانگی تھی۔ آج جب بھی اس شہر میں کوئی یہ دعا پڑھتا ہے، وہ ہارون کو یاد کرتا ہے، وہ شخص جو دنیا میں کچھ نہیں رکھتا تھا مگر جنت کا مالک بن کر گیا۔ وہ شخص جس کی دعا نے ایک بچہ بچایا، ایک شہر بدل دیا، دلوں کو نرم کر دیا، اور خود اسے اس گھر تک پہنچا دیا جس کے لیے وہ زندگی بھر مانگتا رہا، جنت۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، اگر یہ کہانی آپ کے دل کو چھو گئی تو آج سے یہ دعا اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں۔ العامو نو ایسائلاوے الجنوے، اسے سچے دل سے پڑھیں، شوق سے پڑھیں، سجدے میں پڑھیں، چلتے پھرتے پڑھیں، روتے ہوئے پڑھیں۔ اور اگر آپ ایسی ہی دل ہلانے والی اسلامی کہانیاں، سچی واقعات، ایمان جگانے والے پیغامات سننا چاہتے ہیں تو ابھی دین ان منٹ کو سبسکرائب کریں۔ آپ کا ایک کلک ہمیں دین کی بات دنیا تک پہنچانے میں مدد دیتا ہے۔ ویڈیو کو لائک کریں، اپنے کسی پیارے کے ساتھ شیئر کریں، اور آئیں جنت مانگنے والوں کا قافلہ بنائیں۔ اللہ اب سب کو جنت الفردوس دے، آمین۔